अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आसिफ नगरी नावल बाय M. A. राहत। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। क्या ये मुमकिन था खैरातून? क्या हाजी साहब के सामने से ये जुर्रत करनी चाहिए थी? सफेद पेशों में से एक ने घुराई हुई आवाज में कहा। तभी सयापोशों में से एक शख्स बोला, गोरनी, अपनी हद से तजावज ना कर। तेरी ये जुर्रत कि तूने हाजी साहब के सामने जबान खोली। अरे, मेरे दिल में आग भड़की हुई है। मेरे अंदर जहन्नम सा लग रहा है। मैंने तुमसे कहा था कि सब कुछ मैं कर लूंगी, तुम लोग मुझे मेरे हाल पर छोड़ दो। ठीक है खरातून, अगर ये अपने आप को आजमाना चाहती है तो आजमाने दो। तुम्हें मालूम है ये लड़का किस खानदान से है और इसकी पुश्त पर कौन है? ये कहकर सफेद पूछ ने अपने साथ मौजूद सफेद लिबास में लिपटी हुई एक हस्ती के शाने पर हाथ रख दिया और मेरी निगाहें इस जानिब उड़ गईं। वो कोई औरत थी जिसने बेशक सफेद लिबादा पहना हुआ था और उसका चेहरा भी सफेद लिबादे में लिपटा हुआ था, लेकिन उसके बाल, हसीन बाल, कमर तक बिखरे हुए थे। इन बालों में स्याही के साथ सफेदी थी, लेकिन इन बालों के हुस्न का कोई मुकाबला नहीं था। और ये बाल, अभी कुछ दिन पहले मैंने इन बालों को बहुत गौर से देखा था। ये बाल बिल्कुल दादी अम्मा के बालों जैसे थे। मेरा जहन शदीद झटके महसूस कर रहा था और बेख्तियार मेरे दिल में ये ख्वाहिश उभरी थी कि मैं इस नकाब के पीछे मौजूद चेहरे को देखूं। लेकिन इसी वक्त इस स्याहपोश की आवाज़ उभरी जिसे खरातून के नाम से मुखातिब किया गया था। हाजी साहब, थोड़ा सा इंसाफ कीजिए। अगर एक माँ अपने आप को अपनी औलाद के लिए कुर्बान करना चाहती है तो कुर्बानी का ये जज्बा तो ममता की दलील है और हर साहिब दिल इससे मुतासिर हो सकता है। मगर तुम लोगों ने इसका फैसला सुन लिया। इसका मौक़िफ़ भी बिल्कुल ठीक है। ऐसा कैसे मुमकिन हो सकता है? गोनी की बेटी खूबसूरत है और इसकी ज़िंदगी की दास्तान में बहुत सी उलट-फेर हैं, जिन तफ़सील इस वक़्त बयान नहीं की जा सकती। लेकिन ये इस बात को कबूल नहीं कर रहा। सुनो गोनी, जो हुआ एक हादसा था। तुझे सब्र करना चाहिए था। सब्र कर। सब्र नहीं होता हाजी साहब, सब्र नहीं हो सकता। मेरे दिल में जहन्नम सा लग रहा है। तो ठीक है, फिर जो तेरा दिल चाहे कर। क्या समझी? ये कहकर वो सफ़ेद पोश के साथी और दूसरे सफेद पोशों के शाने पर हाथ रखकर वापस मुड़ गए और एक बार मैंने इन बालों को देखा जो मेरे दिल पर नक्श हो गए थे। फिर एकदम जैसे रोशनियां बुझ गई। मेरे बदन को एक झटका सा लगा और मैंने देखती हुई निगाहों से चारों तरफ देखा। आह, मैं अपने कमरे में अपने बिस्तर पर था और साथ वाले बिस्तर पर से सरफराज भाई के खराटे उभर रहे थे। दरवाजा अंदर से बंद था, जो मैंने खुद अपने हाथों से बंद किया था। मेरा दिमाग चटकने लगा। ये कोई ख्वाब था? ना कोई सोच और ना वहम। सारी बातों का ताल्लुक हकीकत से था और मैं अपनी चारपाई पर मौजूद था। अलबत्ता पहली बार मुझ पर एक इंकशाफ हुआ था कि वो लड़की जिसे मैंने इस दिन अपने कमरे में मेकअप करते देखा था, गोरनी की बेटी थी। और ये स्याहपोश और सफ़ेद पोश न जाने कौन थे जिन्होंने मेरे लिए अदालत लगाई थी। फिर गोरनी की बेटी की वो तस्वीर पापा की कोट की जेब में कहाँ से आई थी? और इसे निकाल कर ले जाने वाली वही औरत थी जिसने अपने आप को हमीदा के नाम से रोशनास कराया था। ये हालात दिमाग चटका देने वाले थे। किसी भी नुक्ते पर कोई सोच मरकूज नहीं की जा सकती थी। एक बात जरूर थी, मेरे अंदर इन तमाम बातों से किसी खौफ और परेशानी के बजाय दिलचस्पी बढ़ती जा रही थी और मैंने सोच लिया था कि इस मसले में भरपूर दिलचस्पी लूंगा और जद्दोजहद करूंगा। इसके बाद मैंने एक अंगड़ाई ली और आंखें बंद करके सोने की कोशिश करने लगा। ख्यालात की अलगार में नींद तो क्या आती, बस हल्की सी गनुदगी तारी हो गई थी। सरफराज भाई के खराटे बदस्तूर जारी थे। आखिरकार रोशनदानों से रोशनी की किरणें और अंदर आ घुसी। अब इसके बाद बिस्तर पर पड़े रहना बेमायनी था। अलबत्ता सरफराज भाई बदस्तूर घोड़े बेचकर सो रहे थे। मैं खामोशी से उठा, वॉशरूम में जाकर मुंह हाथ धोया और इसके बाद बाहर निकल आया। सीधा कैसर खान की जानिब रुख किया। कैसर खान मेरा इंतजार कर रहा था। उसने बड़े एहतराम से मुझे चारपाई पर बैठने की पेशकश की, लेकिन मैंने कहा, कैसर खान, मेरा ख्याल है पहले मैं एक चक्कर लगा लूंगा। थोड़ी सी चहलकदमी की जाएगी, फिर आकर चाय पीऊंगा। ठीक है साहब, मैं भी चलेगा। हाँ हाँ, आ जाओ, क्या हर्ज है, मैंने कहा और कैसर खान मेरे साथ चल पड़ा। पहले हमने अहाते की दीवार के साथ साथ चक्कर लगाया और इसके बाद इस तरफ चल पड़े जहाँ झाड़ जंगल फैला हुआ था। मैंने कैसर खान से कहा, तुमने ये सारा इलाका तो देख लिया होगा? जी साहब, कैसर खान ने जवाब दिया। ये जगह बहुत अजीब नहीं है कैसर खान? मैं तो जब भी इधर से गुजरता हूँ मुझे बहुत अजीब सा लगता है। कैसर खान ने गर्दन झुका ली। जब वो देर तक कुछ ना बोला तो मैंने चौंक कर इसे देखा। क्यों कैसर खान, तुम्हारा क्या ख्याल है इस बारे में? साहब, मुर्शद ने मेरे को बोला कि रूहानी मामलात में जितना कम बोलो उतना अच्छा होता है। डरते हो कैसर खान?
اللہ جانتا ہے صاحب، ہم ڈرپوک نہیں ہیں، اگر ڈرپوک ہوتا تو ایک دن ادھر برآمدے میں نہیں سو سکتا تھا۔ کیا مطلب؟ میں نے چونک کر کیسر خان کو دیکھا۔ خدا کا قسم صاحب، میرے کو معاف کر دو، ایسا کوئی بات مت بولو، بس میں آپ کو یہ بولتا ہے کہ ادھر بھی کچھ ہوتا ہے، بہت کچھ۔ ابھی مرشد سے مل لیتے ہیں، پھر اس کے بعد باقی کام دیکھیں گے۔ مجھے یوں لگا جیسے کیسر خان واقعی کچھ دیکھ چکا ہو لیکن زبان نہ کھولنا چاہتا ہو۔ میں نے ایک ٹھنڈی سانس لی اور دور سے اس عمارت کو دیکھنے لگا جہاں میرے ساتھ بہت سے انوکھے واقعات پیش آ چکے تھے، اور ان میں سب سے زیادہ انوکھا واقعہ گزری رات کا تھا۔ کیسر خان اس کے بعد میں نے کوئی بات نہیں کی اور ایک لمبا چکر کاٹ کر عمارت کے برآمدے کے پاس آ گئے جہاں کیسر خان نے اپنا ٹھکانہ بنایا ہوا تھا۔ اس نے بڑے ادب سے مجھے چائے پیش کی۔ میں نے اس سے مرشد کے بارے میں پوچھا تو اس نے کہا، بس ہم اس ہفتے کی رات کو ادھر چلیں گے، مرشد اس دن آسانی سے مل جاتے ہیں۔ جمعرات اور جمعہ کے دن ان کے پاس بہت مصروفیت ہوتی ہے، بہت سے حاجت مند ان کے پاس دعا کرانے کے لیے آتے ہیں۔ میں نے خاموشی اختیار کر لی تھی۔ اس کے بعد ناشتے کی میز پر بھائی جان نے اطلاع دی کہ بحرین سے رابطہ قائم ہو گیا ہے، اور وہاں ان کے افسرانے بالا نے پاپا کی موت پر بہت افسوس کا اظہار کیا ہے اور کہا ہے کہ اس سلسلے میں ان کا ہر طرح کا تعاون حاضر ہے۔ بہرحال مجھے اب بحرین روانہ ہونا ہے، باقی کام وہاں سے آنے کے بعد ہوں گے۔ میں جس قدر جلد ممکن ہو سکا واپس آ جاؤں گا۔ پھر بھائی جان کی روانگی کے انتظامات ہونے لگے۔ انہیں غالباً ٹکٹ وغیرہ کا انتظار تھا۔ دوسرے دن یہ کام بھی مکمل ہو گیا۔ گزری رات بالکل پرسکون تھی اور کوئی بھی قابل ذکر واقعہ نہیں ہوا تھا۔ میرا دل چاہ رہا تھا کہ اس رات میں ماما کے کمرے میں سو جاؤں، لیکن یہ بزدلی کی بات ہوتی، چنانچہ میں نے اپنی اس خواہش کو دبا لیا۔ دوسرے دن بھائی جان روانہ ہو گئے تھے اور میں انہیں چھوڑنے کے لیے ایئرپورٹ گیا تھا۔ کیسر خان واپسی میں بھی مجھ سے بہت سی باتیں کرتا رہا۔ مغرب کا وقت تھا، تایا ابو نماز پڑھنے چلے گئے تھے۔ میں یوں ہی ٹہلتا ہوا دادی اماں کے کمرے کے سامنے سے گزرا تو مان میرے ذہن میں وہ گزرے ہوئے لمحے آ گئے جب سفید پشوں کے ساتھ میں نے ایک پرسرار وجود کو دیکھا تھا جس کے بال دادی اماں سے ملتے جلتے تھے۔ یہ بال میرے ذہن میں پوری طرح نقش تھے۔ میں اس خیال کے تحت دادی اماں کے کمرے میں داخل ہو گیا کہ ذرا پاس جا کر ان کے بال دیکھوں۔ دادی اماں بدستور بے ہوشی کی حالت میں آنکھیں بند کیے لیٹی تھی۔ میں ان کے پاس پہنچ گیا اور پھر میں نے انتہائی غور سے ان کے بال دیکھے۔ یہ بات میں قسم کھا کے کہہ سکتا ہوں کہ یہ وہی بال تھے جو میں نے اس تہہ خانے میں دیکھے تھے۔ میں دادی اماں کے سامنے آیا اور ایک بار پھر میرا دل دھک سے رہ گیا۔ دادی اماں کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیلی ہوئی تھی، بے شک ان کی آنکھیں بند تھیں لیکن ان کی مسکراہٹ میں کوئی شک نہیں تھا۔ میں نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا۔ دادی اماں، آپ کے بارے میں کیا کہوں؟ آپ وہ ہیں جن کے بارے میں گفتگو کرتے ہوئے پاپا کے پیار کا انداز ہوتا تھا۔ دادی اماں، میں بھی آپ سے اتنا ہی پیار کرتا ہوں۔ اگر آپ کی ذات میں کوئی پراسرار بات ہے، پوشیدہ ہے، تو برائے کرم مجھ سے ہرگز نہ کیجیے۔ اگر آپ وہی ہیں جنہیں میں نے رات دیکھا تھا تو آپ مجھے اپنے بارے میں بتائیے۔ دادی اماں، مجھے آپ کی ضرورت ہے۔ میں بے اختیارانہ انداز میں دادی اماں کا ہاتھ پکڑے ہوئے تھا اور مجھے دادی اماں کے ہاتھ میں جنبش محسوس ہوئی تھی۔ مجھے یوں لگا جیسے وہ میرے ہاتھ کو تھپکی دے رہی ہوں۔ میں نے جلدی سے چونک کر ہاتھ کو دیکھا۔ دادی اماں نے بس 2 بار تھپکی دی تھی، اس کے بعد ان کا ہاتھ ساکت ہو گیا تھا، البتہ مسکراہٹ ان کے ہونٹوں سے چپکی ہوئی تھی۔ بولی دادی اماں، آنکھیں کھولیے، آپ مجھے آنکھیں کھول کر دیکھ سکتی ہیں، آپ مسکرا رہی ہیں۔ دادی اماں، مجھے بتائیے میں کیا کروں؟ لیکن اس کے بعد نہ تو دادی اماں کے ہاتھوں میں کوئی حرکت ہوئی، نہ انہوں نے آنکھیں کھولی، اور نہ ہی چند ہی لمحوں کے بعد ان کی مسکراہٹ بھی غائب ہو گئی۔ اب وہ پہلے کی مانند ساکت ہو گئی تھی۔ میں بہت دیر تک ان کے پاس بیٹھا رہا، پھر باہر قدموں کی آہٹ ہوئی اور میں نے چونک کر دروازے کی طرف دیکھا۔ ماما اور دانیہ تھیں۔ ماما کچھ لے کر دادی اماں کے پاس آئی تھیں۔ انہوں نے مجھے دیکھا تو بولی، میں تمہیں تلاش کرتی پھر رہی تھی، مجھے نہیں معلوم تھا کہ تم ادھر آئے ہو۔ بس ایسے ہی دادی اماں کو دیکھنے کا دل چاہا۔ بیٹھو۔ نہیں، میں چلتا ہوں، میں نے جواب دیا اور باہر نکل آیا۔